बाग अवामी एक्शन कमेटी के ज़ेर एहतमाम महंगाई और बल्दियती इलेक्शन के हवाला से अहम इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास की मेज़बानी सरदार साकिब नईम चेयरमैन बाग यूथ फोरम ने की। इजलास में बाग के साथ साथ जफराबाद, रावलाकोट, हवेली, रावलाकोट और आज़ाद कश्मीर के दीगर इलाकों से समाजी रहनुमाओं ने शिरकत। अवामी एक्शन कमेटी बाग आबद शाहीन, सरदार तनसीम जफराबाद, मुश्तबा नीलम, अफजल कश्मीरी, जनरल सेक्रेटरी ताजर एसोसिएशन बाग गुलबार खान को कोऑर्डिनेटर अवामी एक्शन कमेटी पुंछ डिवीजन मोहम्मद आबिद, अवामी एक्शन कमेटी गिलगित बल्तिस्तान सरदार जरीन, राजा जुल्फकार शाह, मीर अरबाब व दीगर ने खिताब किया। राजा दाऊद, बाग एशिया टीवी, बाग आज़ाद कश्मीर। नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूँ टेक्सला कॉटन मिल हसन अब्दाल में, जहाँ पिछले कई दिनों से सोशल मीडिया पे खबर चल रही है कि यहाँ के वर्करों को के साथ नाइंसाफ़ी हो रही है। तो आइए नाज़रीन देखते हैं यहाँ के वर्कर इस हवाले से क्या कहते हैं। जी तो नाज़रीन, अभी यहाँ मैं गेट पे मौजूद हूँ जहाँ मास्क के बगैर अंदर जाने नहीं दिया जा रहा था, तो इन्होंने फिर अपनी तरफ से हमें मास्क पेश किए। तो मैं इनका भी शुक्रगुजार हूँ जो मास्क के बगैर इन्होंने अंदर जाने किसी को नहीं दिया जा रहा, और जो मास्क के बगैर आ रहा है जिनके पास मास्क नहीं है उनको ये अपनी तरफ से मास्क पेश कर रहे हैं। जी तो नाज़रीन, इस वक्त मेरे पास मेल वर्कर मौजूद हैं, तो आइए इनसे सवाल करते हैं जो सोशल मीडिया पे खबरें चल रही हैं क्या वो सच हैं या झूठ हैं। बाबू है, मैं यहाँ शिफ्ट इंचार्ज हूँ और मेरे पास तकरीबन 250 आदमी का, इनमें से तकरीबन जो कहते हैं अभी लोकल भर्ती नहीं हो रहे, इनमें से हमारे पास वो एक सामने खड़ा है, वो सामने खड़ा है, और सारे 6-7 हमारे पास वर्करों को छोड़े इंचार्ज लोग हैं, 7 जो शिफ्ट चलाते हैं, और 250 मेरे पास काम कर रहे हैं। उनमें से तकरीबन 150 मुकामी लोग हैं, और जो 100 मैं कह रहा हूँ ना ये परदेसी हैं, इनमें मतलब तकरीबन 70% है, और 30% तकरीबन वो भी लोग हैं। और हमारे पास ये भर्ती है, कागज़ है, सब कुछ है, हर चीज़ है। कोई पता कह रहा है ना इतनी ना लिख ले। अच्छा, ये बताएं कि जो तनख्वाहें दी जा रही हैं सब वर्गों को एक जैसे दी जा रही हैं या कि मकामी को 17 या 22,000? नहीं, एक ही तनख्वाह दी जा रही है, तमाम वर्गों को एक जैसी तनख्वाह दी जा रही है। साथी मैं आपको बताऊं, असल बात ये है कि जो वर्कर कहता है कि हमें तकलीफ है, किसी से कसम उठा के पूछो, ऐसे बात नहीं बनती कि इनकी राशन शॉप है, तनख्वाह टाइम पे मिलती है, 2 घंटों का ओवर टाइम तुम्हें मिलता है, मालिकान तुमको ईदों पे कपड़े देते हैं, अभी तुमको अल्लाह का नाम गरीब समझ के, बच्चे समझ के राशन मिला है, क्योंकि हटर के तुम किराया देते हो, बिजली का किराया देते हो, पानी का किराया देते हो, ड्यूटी तुम कैसी कर रहे हो, जिद्दार हो, जाओ आओ, कोई नहीं पूछने वाला। ये मेरा काम नहीं है बात बताना कि मेरे भर के आज़ाद फिर रहे हैं, मगर असूल ये है कि ड्यूटी होती है, कोई भी नहीं पूछता। कसम खा के कहता हूँ कि ऐसी मिल मैंने ना देखी है, 32 साल मुझे भी हो गए, 32 साल मैंने न भी देखी है ना सुनी है। किसी को कोई तनख्वाह वक्त पे मिलती है, इंचार्ज भाई बंदी चल रही है, सब बेटे बने हुए हैं, सब बाप बने हुए हैं, कोई बात ही नहीं है। सिर्फ बात यह है कि जो बात करता है ना वो किसी अपने मकसद के लिए बात करता है, तकलीफ किसी को नहीं। मैं ये नहीं कहता कि मैं सच बोल रहा हूँ, मैं जितनी हमें कसम उठाऊं झूठ होगा। किसी वर्कर से पूछो कि तुम्हें कपड़े मिलते हैं, तुम्हें जब पहले सदका होता था तुम मियाँ साहब भेज देता मदरसे में, इन इंचार्जों ने किया है कि ये हमारे बच्चे भी हैं, गरीब भी हैं, इन पे लगता है, हर महीने इनको सदका मिलता है। मस्जिद का इतना बंदोबस्त, गर्मियों में एसी, सर्दियों में हीटर लगे हुए हैं, किसी चीज की कोई टेंशन ही नहीं। किसी से कसम उठा के पूछो, जितने भी वर्कर हैं, ये बात नहीं है कि मैं झूठ बोल रहा हूँ, वो बताएंगे। हर वर्कर बताएं कि सोशल मीडिया पे ये भी खबर चल रही है कि वर्कर जो इंचार्ज हैं, वर्कर के इंचार्ज हैं, वो खुद तो आराम करते रहते हैं और वर्करों पे जोर दे के काम करवाते हैं, हालांकि वो खुद भी काम नहीं करते, तो दूसरों से काम कैसे करवाएंगे वो? इस हवाले से आप क्या करते हैं? ये बात उनकी जो है, मैंने आपको पहले भी किया, जो बात करता है वो ठीक करता है, कि उसका अपना ज़हन है। वर्कर इधर काम कर रहे हैं, उनकी अपनी ड्यूटी है, इंचार्जों की अपनी ड्यूटी। इंचार्ज सिर्फ कंट्रोल करने के लिए वो बात करते हैं ना, उनके अपने कोई मुफाद है, उनके वर्कर उसके साथ। अगर मलकान को कंट्रोल की वजह से कोई तकलीफ है तो वो हम भी हैं, मालिक हैं, हम उनके नौकर हैं, वो हम जवाब अपना देंगे। बाकी वर्कर जो मशीन चलाता है उसने अपनी मशीन चलाई।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मनीर हुसैन भट्ट है। मैं यहाँ पे यूनियन है, हमारी CB यूनियन है, कलेक्टिव बार्गेनिंग, वो उसका मैं सेक्रेटरी जनरल हूँ और यहाँ पर काम कर रहा हूँ। न सिर्फ यहाँ मैं CB का सेक्रेटरी जनरल हूँ बल्कि पाकिस्तान वर्कर फेडरेशन का सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हूँ और हमारी इंडस्ट्री वाइज जो फेडरेशन है ऑल पाकिस्तान टेक्सटाइल लेदर गारमेंट्स फेडरेशन, उसका भी मर्कजी जॉइंट सेक्रेटरी। और ना सिर्फ मुझे 37 साल मुकम्मल होने वाले हैं, आप अगर वर्करों को इंटरव्यू करेंगे, अगर वर्करों से बात करेंगे, जो मेरी मेंबरशिप है उससे बात करेंगे, तो आपको यह अंदाजा हो गया कि 2 पुश्तों से तो बहुत ज्यादा लोग, बल्कि 3 पुश्तों से भी यहाँ लोग काम कर रहे हैं और इतने पुराने लोग हैं। और यहाँ पर हमारे ऊपर कुछ कभी नरम हालात हुए तो हमने बिल्कुल इस जो हमारा अदारा है, जो हमारी माँ की हैसियत रखता है, हमने साथ दिया। मेरे यूनियंस के मेंबर्स, मेरी मेंबरशिप ने मेरे साथ खड़े होके और हमने साथ दिया उससे मेरे को चलाने में जो ना हमने अहम किरदार अदा किया, क्योंकि किसी मुल्क की मुईशत का दारोमदार उस मुल्क के सनदी अदारों पर होता है और यह बात को भी समझते हैं। अच्छा सर, ये मुझे बता रहे हैं कि पिछले कुछ दिनों से सोशल मीडिया पर कुछ मिल के हवाले से खबर चलती है कि यहाँ मिल के वर्करों के साथ आप लोग रहती कर रहे हैं, क्या ये कोई सच है या कि बेबुनियाद है? असल में होता है कि 2-3 चीजें होती हैं। एक तो ये है कि अगर मैं अपने ज़ाती मफाद के लिए कोई आपको ऐसा इंटरव्यू दे दूं, मैं अपने ज़ाती मफाद के लिए अपना किसी ग्रुप को, 1 वर्कर को, 2 वर्कर को, 10 वर्कर को किसी अपने ज़ाती मफाद के लिए इस्तेमाल करूं तो वो तो बात अलग है। या कोई सियासी जमात या कोई सियासी ग्रुप कोई ऐसा करे वो तो एक अलग बात है। लेकिन इज्तमाही तौर पर ऐसा है कि यहाँ पर वर्करों से साथ साथ जो अच्छाइयाँ हो रही हैं, मैं सकता हूँ, मैंने आपको फेडरेशन का ओहदा बताया, पूरे मुल्क में मैं घूमता फिरता हूँ और जो जिस तरह ये हमारी फैक्ट्री चल रही है उस तरह मैं समझता हूँ कि मौजूदा दौर में ऐसी नहीं है। यहाँ पर हर फैक्ट्री में मिनिमम वेज का मसला होता है, मिनिमम वेज हमारी दुरुस्त है। यहाँ पर बहुत सारी फैक्ट्रियों में ऐसे उनकी फैसिलिटेशन का मसला होता है। यहाँ पर हम लोगों को बिजली फ्री है, गैस है, उसके बाद रहने के लिए जगह मिली हुई है। फिर यहाँ पर ये कपड़े की मिल नहीं है। यहाँ पर हर साल हम वर्करों को CBA के तौर से इंतजामिया डायरेक्टर साहब से हमारी वो जो होती है वो डिमांड नोटिस पर वो उनको कपड़े भी देते हैं, बल्कि हर महीने इन वर्करों को गोश्त भी खाने के लिए मुहैया किया जाता है। तो इस वक्त मैं मियाँ वाली के भी मजदूरों के साथ बात की है और मकामी लोगों के साथ भी बात की है। उनका कहना ये है कि जो खबरें सोशल मीडिया पे चल रही हैं वो बेबुनियाद और बेमकसद हैं और अदारे को बदनाम किया जा रहा है। मेलसी थाना मित्रू पुलिस की कार्रवाई, बैनुल अजलाई रिकॉर्ड याफ्ता मवेशी डकैत गैंग के 2 मेंबरान गिरफ्तार, 25 लाख मालियाती मवेशी और इस्तेमाल होने वाला असला भी बरामद। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर विहाड़ी जाहिद नवाज मुरव्वत की हिदायत पर विहाड़ी पुलिस की जराइम पेशा अनासिर के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी हैं। इसी सिलसिले में पुलिस थाना मित्रू ने कार्रवाई करते हुए रिकॉर्ड याफ्ता बैनुल अजलाई मवेशी चोर गैंग के 2 मेंबरान सरगना नजर हुसैन उर्फ नजरा लंगड़ियाल और मोहम्मद काशिफ उर्फ काशी सकना ननकाना को गिरफ्तार करके मवेशी डकैती के मुकदमा ट्रेस करते हुए 25 लाख मालियाती मवेशी बरामद कर लिए, जबकि असला नाजायज 2 अदद पिस्टल बरामद किए। इलाके में वारदातों की रोकथाम के पेश नज़र SDPO मेलसी मोहम्मद वसीम की सरबराही में SHO मित्रू इमरान अहमद सदीकी, सब इंस्पेक्टर नवीद अहमद राणा सरवर, ACI CIA स्टाफ और IT सेक्शन पर मुश्तमिल खसूसी टीम तश्कील दी गई थी, जिन्होंने शब रोज़ की मेहनत से न सिर्फ मुल्जिमान को ट्रेस किया बल्कि उनके कब्जे से रिकवरी को भी फौरी यकीनी बनाया। मुल्जिमान थाना मित्रू के अलावा सियालकोट और शेखुपुरा समेत मुख्तलिफ अजला में भी वारदातें करते थे और असले के जोर पर मवेशी चोरी करके दूर दराज के इलाकों में फरोख्त कर देते थे, जिनको पेशा वराना सलाहियतों को बरोए कार लाते हुए ट्रेस किया गया। इस मौका पर डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर विहाड़ी जाहिद नवाज मुरव्वत ने कहा कि गरीब किसानों को इंतहाई सफाकी से इनके माल मवेशी से महरूम करने वालों को कानून के मुताबिक सख्त सजाएं दिलवाई जाएंगी। रिपोर्ट मुजम्मिल खुरम, मीडिया रिपोर्टर, पाक एशिया न्यूज़, मेलसी।
جی بنو میں ٹریفک حادثہ 5 افراد جاں بحق 2 افراد شدید زخمی. تانا بکخیل کے حدود سیدگی چیک پوسٹ کے قریب ایمبولینس اور ڈیمپر ٹرک کے درمیان خوفناک تصادم. ٹرک حادثے میں 5 افراد جاں بحق 2 افراد شدید زخمی. جاں بحق اور زخمیوں کو ڈسٹرکٹ اسپتال بنو پہنچا دیا گیا. ٹریفک حادثے کے بعد ایمبولینس میں آگ لگ گئی. بنو ٹی ایم میں بکخیل فائر بریگیڈ کے عملے کے بروقت کارروائی سے آگ پر قابو پا لیا گیا. ناصر خان مروت، پاک ایشیا ٹی وی نیوز، لکی مروت. رنگلا پاکستان پیپلز پارٹی آزاد کشمیر کے سیکرٹری جنرل پوسٹ ڈویژن راجہ فہیم فاروق نے میڈیا سیل میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا، مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ نے یہاں میڈیا سیل قائم کر کے ایک عام آدمی کی جو آواز ہے، جو ایک غریب ہے، مزدور ہے، کسان ہے، اسٹوڈنٹ ہے، دکاندار ہے، ان سب کی آواز کو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کو آپ نے ایک قوت بخشی ہے، اور اس کے ذریعے سے لوگوں کی آواز با اثر حلقوں تک پہنچتی ہے، اور لوگوں کے جو بنیادی ایشوز ہیں وہ ایڈریس ہو رہے ہیں. میں یہاں حاضر ہوا ہوں، پہلے آپ کو دوبارہ مبارکباد دیتا ہوں. اس کے بعد کچھ ضروری چیزیں تھیں جو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری یہ پارٹی سمجھتی ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کی پلیٹ فارم سے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہ لوگوں کے سامنے ڈالنی ضروری تھی. سب سے پہلے میں ذکر کروں گا یہاں رنگلا ڈگری کالج کے حوالے سے. آپ سارے لوگ جانتے ہیں، رنگلا کے باسی اور غربی باغ کے سارے لوگ میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جب پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت تھی تو انہوں نے تعلیمی پیکیج اناؤنس کیا، اور تعلیمی پیکیج میں جس طرح دیگر حلقوں میں انہوں نے پرائمری سکولز دیے، مڈل سکول دیے، کالجز دیے، ڈگری کالجز پورے آزاد کشمیر میں دیے، اور پورے آزاد کشمیر میں 29 ڈگری کالج دیے گئے تھے اس وقت. اور ان 29 ڈگری کالجز میں ہمارا رنگلا ڈگری کالج شامل تھا. مطلوبی انقلابی صاحب زندہ نہیں ہے، میں انہیں خراج عقیدت پیش کرتا ہوں اس موقع پر. اور انہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت نے یہاں ڈگری کالج دے کر اس علاقے کے لوگوں کا جو بنیادی ایک مسئلہ تھا، جو ہمیشہ ایک یہ دینہ مطالبہ تھا، اس کو پورا کیا. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جب سے نون لیگ کی حکومت آئی ہے، ان کی جو ایک عام آدمی کے مزدور کش، یہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ بلکہ یہاں کے غربی باغ کے لوگوں کے ساتھ جس طرح انہوں نے جو سلوک کیا، اس میں یہ ڈگری کالج بھی ہمارا اسی حوالے سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کو بھی نشانہ بنایا گیا. اور نون لیگ کی قیادت نے بالخصوص سے یہاں جو نون لیگ کی قیادت ہمارے غربی باغ کی ہے، انہوں نے اس ڈگری کالج کو کینسل کروانے کے لیے تحریک کی. یہ سب سے جو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو شیمفل بات ہے کہ وہ انہوں نے اس کالج کو بجائے اس کے یہاں کلاسز کا اجرا ہوتا، یہاں کلاسز لگتی، انہوں نے اس کو یہاں پروپیگنڈا کر کے لوگوں کو گمراہ کیا گیا کہ ہم یہ ڈگری کالج ہوا ہی نہیں، جبکہ اس کا نوٹیفکیشن موجود ہے. آپ سارے یہ سمجھتے ہیں، بلکہ یہاں یہ اس کا نوٹیفکیشن جو نمبر ہے وہ تھا 24500، اور یہاں 2 ملازم ہیں پچھلے 2 سال سے یہاں تنخواہ لیتے رہے ہیں ڈگری کالج کے نام سے. اور میں یہ سمجھتا ہوں اتنی ڈٹھائی کے ساتھ اس چیز کو بیان کیا جاتا ہے کہ یہاں کو کالج نام کی کوئی چیز ہی نہیں تھی. تو اگر نہیں تھی تو 2 لوگ ڈگری کالج کے اس میں کس طرح وہ تنخواہ اس حوالے سے کس طرح لیتے رہے ہیں. تو آج یہ جب انہوں نے وہ اس ادارے کو بحال نہ کروا سکے تو اس طرح کا یہ پروپیگنڈا کر رہے ہیں. تو میں اس موقع پر اس بات کو، جس طرح دیگر ہمارے مسائل بھی ہیں، جس طرح میں یہ سمجھتا ہوں کہ رنگلا دلکوٹ روڈ ہے، اسی طرح چھپڑے والی روڈ ہے، بشارت شہید روڈ تھی، اور آج ٹینڈر آخری ٹائم میں دے کر ان کو ایک ٹوکن منی اور تھوڑے سے پیسے رکھ کر تو لوگوں کو گمراہ کیا جا رہا ہے کہ ہم نے آپ کو 5 کلومیٹر روڈ دے دی، ہم نے آپ کو 2 کلومیٹر روڈ دے دی. یہ بالکل اسی طرح ہے جس طرح انہوں نے پچھلے الیکشن سے پہلے انہوں نے کہا تھا کہ ہم 29 کلومیٹر روڈ دے رہے ہیں چھپڑیاں گوڑی کے ٹو چالا چرندرا تک وہ جائے گی. تو وہ جعلی نوٹیفکیشن انہوں نے دے کر لوگوں کو گمراہ کیا، اور آج پھر لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں کہ تعلیمی پیکیج میں ہم نیکسٹ اسٹیپ بھائی بابا آپ کا کون سا آنے والا ہے؟ آپ کا نیکسٹ اسٹیپ خود ختم ہونے جا رہی ہے آپ کی، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ نیکسٹ اسٹیپ میں تو ابھی بھی ان کے پاس ٹائم ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ مارچ سے پہلے اس کو یقینی بنائیں. اگر یہ یقینی مارچ سے پہلے نہیں بنائیں گے تو ہم ان کے خلاف مارچ کریں گے اور مشاورت کریں گے ساری پارٹیوں کے ساتھ.
سارے ذمہ داران کے ساتھ، یہاں اس رنگلا کے ذمہ داران کے ساتھ اور دیگر غربی باغ کے جو ہمارے پولیٹیکل ساتھی ہیں، مختلف جماعتوں کی بے شک ہوں، اب ان سب کو اعتماد میں لے کر ہم ایک مارچ کا اعلان کریں گے. اگر انہوں نے نہ دیا تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ایک تحریک ہم شروع کریں گے ان کے خلاف. یہ چونکہ پروپیگنڈا کر کے یہ نون لیگ کا ہمیشہ سے یہ ایک وتیرہ رہا ہے کہ یہ پروپیگنڈا پہ یہ سیاست کر رہے ہوتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت تھی، یہاں کس بندے کو نہیں پتا کہ میڈیکل کالجز دیے گئے، 3 میڈیکل کالجز دیے گئے. پھر اسی طرح وومن یونیورسٹی بعد میں دی گئی. یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک یہ بہت ہی بڑا کارنامہ تھا. آج ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہ یہ ساری چیزیں انہوں نے ان کو یونیورسٹی، وومن یونیورسٹی پہ بھی انہوں نے حملہ کیا، دیگر جو پیکیج تعلیمی پیکیج تھا اس پہ بھی حملہ کیا. لیکن ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے، ہم اس کو کسی صورت نہیں ہونے دیں گے. ہم اپنی پارٹی میں بھی مشاورت کر رہے ہیں، دیگر دوستوں کو بھی اعتماد میں لے کر ہم اس چیز کو یقینی بنائیں گے کہ یہ ہمارا ڈگری کالج بحال ہو. رنگلا درکوٹ روڈ کے حوالے سے بے شمار دفعہ ہڑتال ہو چکی ہے. یہاں حکومت کے ذمہ داران آ کر لوگوں کو غلط وہ اسٹیٹمنٹ دے کر پھر چلے جاتے ہیں کہ ہم آج کر رہے ہیں، ہم کل کر رہے ہیں. ہم نے 3-4 سال بہت زیادہ ہم نے اسٹینڈ کا وہ مظاہرہ کیا ہے. سارے دوستوں نے ہمیشہ سے کوشش کی ہے کہ ہم انہیں موقع دیں. ہم نے بہت موقع دیا کہ یہ کام کر سکیں، ہم نے ان کو موقع دیا کہ یہ ڈیلیور کر سکیں، اور یہ ڈیلیور نہیں کر سکے، جس کی وجہ سے آج حالت یہ ہے کہ یہاں آٹے کے لیے لوگ جو سبسڈی ہمیشہ سے جو 7 دہیوں سے جو آٹے کی سبسڈی آزاد کشمیر میں دی جاتی رہی ہے، اس حکومت نے وہ بھی جا کر داؤ مل گئی. اب جبکہ کچھ پیسے مل بھی چکے ہیں لیکن اس کا ریلیف جو ہے تو لوگوں کو نہیں مل رہا ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہ ریلیف ملنا چاہیے. اگر وہ ریلیف اگر نہیں دیں گے تو اس کے یہ ساری جو چیزیں ہیں، اسی طرح بجلی کے بل ہیں، وہ سمجھ جاتے ہیں کہ عام آدمی جس کا چولہا بھی مشکل سے وہ جلاتے ہیں، وہ لکڑیوں سے یہاں مطلب وہ گزارا کرتے ہیں، تو ان کو بل بھیج دیا جائے. کسی کا 2000 ہے، کسی کو 10,000 بھیج دیا جاتا ہے، کسی کا 5,000 ہے. اور یہاں تقریباً 30% لوگ ان جو بہت ہیوی بل ہیں ان کے نیچے جو دبے ہوئے ہیں. تو حکومت اس کا نوٹس لے. اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ابھی بھی ہماری یہ خواہش ہے کہ ہم ان کو یہ موقع دے رہے ہیں کہ یہ مارچ سے پہلے بھی ان کے پاس 1-2 مہینے ہیں، ان چیزوں کو یہ کریں، نہیں تو کل یہ منہ دکھانے کے قابل نہیں رہیں گے. ان کو حلقے میں لوگ داخل نہیں ہونے دیں گے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس طرح سے انہوں نے یہاں کے لوگوں کا استحصال کیا ہے، کبھی یہ سردار عتیق کے ساتھ مل کر، کبھی فاروق اظہر صاحب کے ساتھ مل کر، کبھی دیگر اسی طرح عائشہ برداروں کے ساتھ مل کر یہاں کے لوگوں کا استحصال ہوتا رہا ہے. اور ہم اس استحصالی ٹولے کو ایکسپوز کریں گے. ہم وائٹ پیپر تیار کر رہے ہیں، افسر سالم صاحب کی سربراہی میں ہم ایک کمیٹی بنائیں گے، اور اس کمیٹی جو ہے اس حلقے کے اندر جس طرح کی غیر قانونی طور پر تعیناتیاں ہوئی ہیں دیگر حلقوں سے لوگوں کو اٹھا کر تو محکمہ تعلیم میں، لوکل گورنمنٹ میں اور دیگر اداروں میں لوگوں کو بھرتی کیا گیا. اس حلقے کے لوگوں کے ساتھ امتیازی سلوک رکھا گیا ہے. فاروق اظہر صاحب سے لوگوں کو بہت زیادہ توقعات تھی. ہمارے حلقے کے لوگ چاہتے تھے کہ وہ ڈیلیور کریں. ہم نے ان کو آفر کی کہ آپ ان کو دورہ کروائیں، رنگلے کا دورہ کروائیں، ساری پارٹیاں تعاون کریں گی. لیکن فاروق اظہر صاحب نے 5 سال میں کوئی دورہ نہیں کیا. آپ کو یاد ہوگا جب پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت تھی، بار بار یہاں بزرگ آتے رہے ہیں. وزیر اعظم، صدر آزاد کشمیر، یہ سارے لوگ یہاں آتے رہے ہیں اور اپنا حصہ یہاں انہوں نے ڈالا ہے. یہاں پسماندہ ترین علاقوں میں جس جگہ کسی جگہ کوئی روڈ نہیں تھی، پگڈنڈی نہیں تھی، کچھ بھی نہیں تھا، وہاں لوگوں نے پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگوں نے وہاں کام کیا اور بنیاد رکھی. یہاں آپ کو پتا ہے اس سے پہلے سردار عتیق صاحب کے جو کچھ خاص لوگ تھے وہ اسکیمیں ایک گھر کی 20 دفعہ اسکیمیں گئی ہیں، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی نے یہاں ایک اپارچونیٹی دروازہ ایک کھولا. میں یہ سمجھتا ہوں اس دروازہ کھلنے کے بعد آج کارکن یہ گلی محلے میں ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ ہمیں آپ روڈ دیں، ہمیں آپ پانی واٹر سپلائی دیں، ہمیں آپ دیگر جو ملازمتوں میں آپ حصہ دیں. اس سے پہلے یہاں یہ رواج نہیں تھا. یہاں سردار عتیق صاحب کے یہاں جو کارکن تھے وہ ہمیشہ لوگوں کو گمراہ کرتے رہے اور جو کاغذی اسکیمیں تھیں وہ ہوتی رہی ہیں. تو ہم نے پاکستان پیپلز پارٹی نے آ کر یہاں نہ صرف ڈگری کالج دیا بلکہ بہت سارے پرائمری اسکول، 2 مڈل اسکول، اسی طرح ایک کالج، یہ ساری چیزیں مطلب دے کر اس حلقہ کے لوگوں کو ان کو پاورفل کیا. اور پھر آپ اس چیز کو دیکھیں کہ جس طرح انہوں نے کہا تھا کہ بلدیاتی انتخابات پورے 5 سال میں یہ بلدیاتی انتخابات نہیں کروا سکے. اور آئندہ الیکشن کے حوالے سے میں کچھ بات کروں گا. جس طرح جی بی میں پچھلا الیکشن ہوا اس پر
वफाक पे बहुत ज्यादा एतराज़ात हैं कि यहाँ वहाँ दाखिल की गई और इस तासर को वफाक को खत्म करना होगा। यहाँ मतलब लोगों की खरीदो फरोख्त की हम किसी सूरत इजाजत नहीं देंगे और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल करम से एक मजबूत उम्मीदवार के साथ यहाँ उतरेगी और अल्लाह की मेहरबानी से आप ये देखेंगे कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सरप्राइज देगी इस हल्के के अंदर। और आप इस हल्के के अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जिस तरह पहले डिलीवर किया लोगों को, पिछले बार इलेक्शन में गुमराह किया गया था और उस तासर को अब चूंकि लोगों के सामने ये सारा एक एक्सरे मौजूद है, ये सारी चीजें लोगों के सामने मौजूद हैं कि लोगों को खराब किया गया और अब उसका मैं ये समझता हूँ कि लोग गुस्सा उतारेंगे इस हुकूमत के खिलाफ और उस गुस्से को उतारने का जो वो होगा, जो मेरे ख्याल में जो फोकस होगा वो लोगों का पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ होगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कैंडिडेट को लोग वोट देंगे और हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो कारकुनान हैं हम सारे मिलकर इस हल्के के अंदर मेहनत करेंगे और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को इंशाअल्लाह आइंदा एक मजबूत पार्टी के तौर पर वो यहाँ आपको देखने में मिलेगी इंशाअल्लाह। इसके साथ साथ यहाँ जिस तरह महंगाई के हवाले से आप ये सारे समझते हैं कि महंगाई का जो जिन है वो चूंकि हर हुकूमत का, लोकल हुकूमत का, वो हर चीज वफाक में डाल देते हैं। बिजली होगी तो वफाक में डाल दी, महंगाई होगी तो वफाक में डाल दी। आपकी यहाँ जो प्राइस कंट्रोल जो कमेटी है, यहाँ जो फर्ज कहता है कि एसी है, डीसी है, कमिश्नर साहिबान वो इस चीज को नहीं देख रहे हैं। और दूसरा ये है कि यहाँ बहुत ज्यादा कंप्लेंट होती है हमेशा से कि यहाँ आटा है अगर तो उसकी सप्लाई बराबर नहीं है, अगर घी है तो पता चला है कि यहाँ लोकल लोग कहीं बनाकर ये 2 नंबर चीज है, मसाला जात घी हो गया, दूसरा चीज वो किसी चीज में हमारी हुकूमत का कंट्रोल नहीं है। आटा नाकस आ रहा है और ये जो सारी चीजें आप अगर देखें तो मैं ये समझता हूँ कि हुकूमत की ये नाइली है और इस नाइली के खिलाफ एक रेफरेंडम लोग देंगे। मैं इस मौके पर ये भी कहना चाहूंगा कि ये जो सारी चीजें इनके खिलाफ दीगर पार्टियों, दीगर दोस्तों के साथ मिलकर पार्टी के अंदर मुशावरत करके जल्द लाएअमल का ऐलान करेंगे। उसमें लॉन्ग मार्च हो सकता है, उसमें धरना हो सकता है, उसमें दीगर जो भी ऑप्शन है उसमें से जो भी ऑप्शन हमने वो अपनाना हुआ वो इंशाल्लाह हम जरूर अपनाएंगे। इसके साथ साथ हमारा जो यहाँ जलसे के हवाले से दीगर हमारे जो दोस्तों की ख्वाहिश है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सारे लोग ये चाहते हैं कि हम एक पावर शो करें और इंशाल्लाह उसका भी है कि जल्द सारे दोस्तों के साथ यहाँ चूंकि इस वक्त यूनुस इनकाबी साहब ही नहीं है, हमारे बहुत सारे दोस्त और नहीं है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दीगर दोस्त हमारे खाबर एडवोकेट साहब, हमारे सेक्रेटरी जनरल अफराद आबादी साहब, दीगर दोस्तों के साथ मिलकर मुशावरत के साथ हम इंशाल्लाह जल्द एक लाएअमल का ऐलान करेंगे। उसमें इस गरबी बाग के अंदर एक जलसा होगा। जलसे से पहले हम ये समझते हैं कि 30 मार्च तक हमें इनको ये टाइम देते हैं कि उस वक्त तक ये डिग्री कॉलेज वाला मामला और शारद शहीद रोड का वर्क आर्डर और छाबिया घोड़ी के रोड का वर्क आर्डर अगर ये नहीं होते हैं तो हम ये समझते हैं कि ये सारे लोग रोडों पे होंगे और इस हुकूमत के खिलाफ इंशाल्लाह एक मजबूत हम हिकमत अमली के साथ आगे बढ़ेंगे। मैं इसी के साथ एक बार फिर आप दोस्तों को मुबारकबाद पेश करते हुए इजाजत चाहूंगा। मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ कि आपने यहाँ मीडिया सेल कायम करके एक आम आदमी की जो आवाज़ है, जो एक गरीब है, मजदूर है, किसान है, स्टूडेंट है, दुकानदार है, उन सब की आवाज़ को मैं ये समझता हूँ कि उसको आपने एक कुव्वत बख्शी है और इसके ज़रिए से लोगों की आवाज़ बाअसर हल्कों तक पहुँचती है और लोगों के जो बुनियादी इश्यूज़ हैं वो एड्रेस हो रहे हैं। मैं यहाँ हाजिर हुआ हूँ, पहले आपको दोबारा मुबारकबाद देता हूँ। उसके बाद कुछ ज़रूरी चीज़ें थी जो हम ये समझते हैं कि हमारी ये पार्टी समझती है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की प्लेटफॉर्म से हम ये समझते हैं कि वो लोगों के सामने लानी ज़रूरी थी। सबसे पहले मैं जिक्र करूँगा यहाँ रंगला डिग्री कॉलेज के हवाले से। आप सारे लोग जानते हैं, रंगला के बासी और गरबी बाग के सारे लोग मैं ये समझता हूँ कि वो ये समझते हैं कि जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी तो उन्होंने तालीमी पैकेज अनाउंस किया और तालीमी पैकेज में जिस तरह दीगर हल्कों में उन्होंने प्राइमरी स्कूल दिए, मिडिल स्कूल दिए, कॉलेजेस दिए, डिग्री कॉलेजेस पूरे आज़ाद कश्मीर में दिए और पूरे आज़ाद कश्मीर में 29 डिग्री कॉलेज दिए गए थे उस वक्त और उन 29 डिग्री कॉलेजेस में हमारा रंगला डिग्री कॉलेज शामिल था। मतलूब इनकलाबी साहब जिंदा नहीं है, मैं उन्हें खराज अकीदत पेश करता हूँ इस मौका पर
اور انہوں نے پاکستان پیپل پارٹی کی حکومت نے یہاں ڈگری کالج دے کر اس علاقے کے لوگوں کا جو بنیادی ایک مسئلہ تھا، جو ہمیشہ ایک یہ درینہ مطالبہ تھا، اس کو پورا کیا۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جب سے نون لیگ کی حکومت آئی ہے، ان کی جو ایک عام آدمی کے مزدور کش، یہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ بلکہ یہاں کے غربی باغ کے لوگوں کے ساتھ جس طرح انہوں نے جو سلوک کیا، اس میں یہ ڈگری کالج بھی ہمارا اسی حوالے سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کو بھی نشانہ بنایا گیا۔ اور نون لیگ کی قیادت نے بالخصوص یہاں جو نون لیگ کی قیادت ہمارے غربی باغ کی ہے، انہوں نے اس ڈگری کالج کو کینسل کروانے کے لیے تحریک کی۔ یہ سب سے جو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو شیمفل بات ہے کہ وہ انہوں نے اس کالج کو بجائے اس کے یہاں کلاسز کا اجرا ہوتا، یہاں کلاسز لگتی، انہوں نے اس کو یہاں پراپیگنڈا کر کے لوگوں کو گمراہ کیا گیا کہ ہمیں یہ ڈگری کالج ہوا ہی نہیں، جبکہ اس کا نوٹیفکیشن موجود ہے۔ آپ سارے یہ سمجھتے ہیں، بلکہ یہاں یہ اس کا نوٹیفکیشن جو نمبر ہے وہ تھا 24500، اور یہاں 2 ملازم ہیں پچھلے 2 سال سے یہاں تنخواہ لیتے رہے ہیں ڈگری کالج کے نام سے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں اتنی ڈٹھائی کے ساتھ اس چیز کو بیان کیا جاتا ہے کہ یہاں کو کالج نام کی کوئی چیز ہی نہیں تھی، تو اگر نہیں تھی تو 2 لوگ ڈگری کالج کے اس میں کس طرح وہ تنخواہ اس حوالے سے کس طرح لیتے رہے ہیں۔ تو آج یہ جب انہوں نے وہ اس ادارے کو بحال نہ کروا سکے تو اس طرح کا یہ پروپیگنڈا کر رہے ہیں، تو میں اس موقع پر اس بات کو جس طرح دیگر ہمارے مسائل بھی ہیں، جس طرح میں یہ سمجھتا ہوں کہ رنگلا درکوٹ روڈ ہے، اسی طرح چھپڑے والی روڈ ہے، بشارت شہید روڈ تھی، اور آج ٹینڈر آخری ٹائم میں دے کر ان کو ایک ٹوکن منی اور چھوٹے تھوڑے سے پیسے رکھ کر تو لوگوں کو گمراہ کیا جا رہا ہے کہ ہم نے آپ کو 5 کلومیٹر روڈ دے دی، ہم نے آپ کو 2 کلومیٹر روڈ دے دی۔ یہ بالکل اسی طرح ہے جس طرح انہوں نے پچھلی دفعہ پچھلے الیکشن سے پہلے انہوں نے کہا تھا کہ ہم 29 کلومیٹر روڈ دے رہے ہیں، چھپڑیاں گوڑی کے تو چالا چرندرا تک وہ جائے گی، تو وہ جعلی نوٹیفکیشن انہوں نے دے کر لوگوں کو گمراہ کیا، اور آج پھر لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں کہ تعلیمی پیکیج میں ہم نیکسٹ اسٹیپ بھائی بابا آپ کا کون سا آنے والا ہے؟ آپ کا نیکسٹ اسٹیپ خود ختم ہونے جا رہی ہے آپ کی، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ نیکسٹ اسٹیپ میں، تو ابھی بھی ان کے پاس ٹائم ہے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ مارچ سے پہلے اس کو یقینی بنائیں۔ اگر یہ یقینی مارچ سے پہلے نہیں بنائیں گے تو ہم ان کے خلاف مارچ کریں گے اور مشاورت کریں گے ساری پارٹیوں کے ساتھ، سارے ذمہ داران کے ساتھ، یہاں اس رنگلا کے ذمہ داران کے ساتھ، اور دیگر غربی باغ کے جو ہمارے پولیٹیکل ساتھی ہیں، مختلف جماعتوں کے بے شک ہوں، اب ان سب کو اعتماد میں لے کر ہم ایک مارچ کا اعلان کریں گے۔ اگر انہوں نے نہ دیا تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ایک تحریک ہم شروع کریں گے ان کے خلاف۔ یہ چونکہ پروپیگنڈا کر کے یہ نون لیگ کا ہمیشہ سے یہ ایک وتیرہ رہا ہے کہ یہ پروپیگنڈا پہ یہ سیاست کر رہے ہوتے ہیں۔ پاکستان پیپل پارٹی کی حکومت تھی، یہاں کس بندے کو نہیں پتا کہ میڈیکل کالجز دیے گئے، 3 میڈیکل کالجز دیے گئے، پھر اسی طرح وومن یونیورسٹی باغ میں دی گئی۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان پیپل پارٹی کا ایک یہ بہت ہی بڑا کارنامہ تھا۔ آج ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہ یہ ساری چیزیں انہوں نے ان کو یونیورسٹی وومن یونیورسٹی پہ بھی انہوں نے حملہ کیا، دیگر جو پیکیج تعلیمی پیکیج تھا اس پہ بھی حملہ کیا، لیکن ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے، ہم اس کو کسی صورت نہیں ہونے دیں گے۔ ہم اپنی پارٹی میں بھی مشاورت کر رہے ہیں، دیگر دوستوں کو بھی اعتماد میں لے کر ہم اس چیز کو یقینی بنائیں گے کہ یہ ہمارا ڈگری کالج بحال ہو۔ رنگلا درکوٹ روڈ کے حوالے سے بے شمار دفعہ ہڑتال ہو چکی ہے، یہاں حکومت کے ذمہ داران آ کر لوگوں کو غلط وہ اسٹیٹمنٹ دے کر پھر چلے جاتے ہیں کہ ہم آج کر رہے ہیں، ہم کل کر رہے ہیں۔ ہم نے 3-4 سال بہت زیادہ ہم نے اسٹینڈ کا وہ مظاہرہ کیا ہے، سارے دوستوں نے ہمیشہ سے کوشش کی ہے کہ ہم انہیں موقع دیں، ہم نے بہت موقع دیا کہ یہ کام کر سکیں، ہم نے ان کو موقع دیا کہ یہ ڈیلیور کر سکیں، اور یہ ڈیلیور نہیں کر سکے، جس کی وجہ سے آج حالت یہ ہے کہ یہاں آٹے کے لیے لوگ جو سبسڈی ہمیشہ سے جو 7 دہائیوں سے جو آٹے کی سبسڈی آزاد کشمیر میں دی جاتی رہی ہے، اس حکومت نے وہ بھی جا کر داؤ مل گئی۔ اب جبکہ کچھ پیسے مل بھی چکے ہیں لیکن اس کا ریلیف جو ہے تو لوگوں کو نہیں مل رہا ہے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وہ ریلیف ملنا چاہیے، اگر وہ ریلیف اگر نہیں دیں گے تو اس کے یہ ساری جو چیزیں ہیں، اسی طرح بجلی کے بل ہیں، وہ سمجھ آ جائے کہ عام آدمی جس کا چولہا بھی مشکل سے وہ جلاتے ہیں، وہ لکڑیوں سے یہاں مطلب وہ گزارا کرتے ہیں، تو ان کو بل بھیج دیا جائے، کسی کا 2000 ہے، کسی کو 10,000 بھیج دیا جاتا ہے، کسی کا 5,000 ہے، اور یہاں تقریباً 30% لوگ ان جو بہت ہیوی بل ہے ان کے نیچے جو دبے ہوئے ہیں۔ تو حکومت اس کا نوٹس لے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ابھی بھی ہماری یہ خواہش ہے کہ ہم ان کو
हम इनको ये मौका दे रहे हैं कि ये मार्च से पहले भी इनके पास 1-2 महीने हैं, इन चीजों को ये करें, नहीं तो कल ये मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेंगे, इनको हल्के में लोग दाखिल नहीं होने देंगे। मैं ये समझता हूँ कि जिस तरह से इन्होंने यहाँ के लोगों का इस्तेसाल किया है, कभी ये सरदार अतीक के साथ मिलकर, कभी फारूक अजहर साहब के साथ मिलकर, कभी दिगर इसी तरह आयशा बरदारों के साथ मिलकर यहाँ के लोगों का इस्तेसाल होता रहा है, और हम इस इस्तेसाली टोले को एक्सपोज करेंगे। हम व्हाइट पेपर तैयार कर रहे हैं, अफसर सारंग साहब की सरबराही में हम एक कमेटी बनाएंगे, और इस कमेटी जो है इस हल्के के अंदर जिस तरह की गैर कानूनी तौर पर तैनातियां हुई हैं, दीगर हल्कों से लोगों को उठाकर तो महकमा तालीम में, लोकल गवर्नमेंट में और दीगर अदारों में लोगों को भर्ती किया गया। इस हल्के के लोगों के साथ इम्तियाजी सलूक रखा गया है। फारूक अजहर साहब से लोगों को बहुत ज्यादा तवक्कुआत थी, हमारे हल्के के लोग चाहते थे कि वो डिलीवर करें। हमने उनको ऑफर की कि आप उनको दौरा करवाएं, रंगले का दौरा करवाएं, सारी पार्टियां तावन करेंगी, लेकिन फारूक अजहर साहब ने 5 साल में कोई दौरा नहीं किया। आपको याद होगा जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी, बार बार यहाँ बुजरा आते रहे हैं, वज़ीर आज़म, सदर आजाद कश्मीर, ये सारे लोग यहाँ आते रहे हैं और अपना हिस्सा यहाँ उन्होंने डाला है। यहाँ पसमानदा 3 इलाकों में जिस जगह किसी जगह कोई रोड नहीं थी, पगडंडी नहीं थी, कुछ भी नहीं था, वहाँ लोगों ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोगों ने वहां काम किया और बुनियाद रखी। यहाँ आपको पता है इससे पहले सरदार अतीक साहब के जो कुछ खास लोग थे वो स्कीमें एक घर की 20-20 दफा स्कीमें गई हैं, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने यहाँ एक अपॉर्चुनिटी दरवाजा एक खोला। मैं ये समझता हूँ उस दरवाजा खुलने के बाद आज कारकुन ये गली मोहल्ले में डिमांड कर रहे हैं कि हमें आप रोड दें, हमें आप पानी वाटर सप्लाई दें, हमें आप दीगर जो मुलाजमत में आप हिस्सा दें। इससे पहले यहाँ ये रवाज नहीं था। यहाँ सरदार के अतीक साहब के जो यहाँ जो कारकुन थे वो हमेशा लोगों को गुमराह करते रहे और जो कागजी स्कीमें थी वो होती रही है। तो हमने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने आकर यहाँ न सिर्फ डिग्री कॉलेज दिया बल्कि बहुत सारे प्राइमरी स्कूल, 2 मिडिल स्कूल, इसी तरह एक कॉलेज, ये सारी चीजें मतलब देकर इस हल्का के लोगों को उनको पावरफुल किया। और फिर आप ये इस चीज को देखें कि जिस तरह इन्होंने कहा था कि बल्दियाती इंतखाबात पूरे 5 साल में ये बल्दियाती इंतखाबात नहीं करवा सके, और आइंदा इलेक्शन के हवाले से मैं कुछ बात करूंगा। जिस तरह जीपी में पिछला इलेक्शन हुआ उस पर वफाक पे बहुत ज्यादा इतराजात हैं कि यहाँ वहां धांधली की गई, और इस तासर को वफाक को खत्म करना होगा। यहाँ मतलब लोगों की खरीदो फरोख्त की हम किसी सूरत इजाजत नहीं देंगे, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल करम से एक मजबूत उम्मीदवार के साथ यहाँ उतरेगी, और अल्लाह की मेहरबानी से आप ये देखेंगे कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सरप्राइज देगी इस हल्के के अंदर। और आप इस हल्के के अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जिस तरह पहले डिलीवर किया, लोगों को पिछले बार इलेक्शन में गुमराह किया गया था, और उस तासर को अब चूंकि लोगों के सामने ये सारा एक एक्सरे मौजूद है, ये सारी चीजें लोगों के सामने मौजूद है कि लोगों को खराब किया गया, और अब उसका मैं ये समझता हूँ कि लोग गुस्सा उतारेंगे इस हुकूमत के खिलाफ, और उस गुस्से को उतारने का जो वो होगा, जो मेरे ख्याल में जो फोकस होगा वो लोगों का पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ होगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कैंडिडेट को लोग वोट देंगे, और हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो कारकुनान है हम सारे मिलकर इस हल्के के अंदर मेहनत करेंगे, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को इंशाअल्लाह आइंदा एक मजबूत पार्टी के तौर पर वो यहाँ आपको देखने में मिलेगी इंशाअल्लाह। इसके साथ साथ यहाँ जिस तरह महंगाई के हवाले से आप ये सारे समझते हैं कि महंगाई का जो जिन है वो चूंकि हुकूमत का, लोकल हुकूमत का, वो हर चीज वफाक में डाल देते हैं। बिजली होगी तो वफाक में डाल दी, महंगाई होगी तो वफाक में डाल दी। आपकी यहाँ जो प्राइस कंट्रोल जो कमेटी है, यहाँ जो फर्ज कहता है कि एसी है, डीसी है, कमिश्नर साहिबान, वो इस चीज को नहीं देख रहे हैं। और दूसरा ये है कि यहाँ बहुत ज्यादा कंप्लेंट होती है हमेशा से कि यहाँ आटा है अगर तो उसकी सप्लाई बराबर नहीं है, अगर घी है तो पता चला है कि यहाँ लोकल लोग कहीं बनाकर ये 2 नंबर चीज है, मसाला जात घी हो गया, दूसरा चीज, किसी चीज में हमारी हुकूमत का कंट्रोल नहीं है। आटा नाकस आ रहा है, और ये जो सारे चीजें आप अगर देखें तो मैं ये समझता हूँ कि हुकूमत की ये नाइली है, और इस नाइली के खिलाफ एक रेफरेंडम लोग देंगे। मैं इस मौका पर ये भी कहना चाहूंगा कि ये जो सारी चीजें इनके खिलाफ दीगर पार्टियों, दीगर दोस्तों के साथ मिलकर पार्टी के अंदर मुशावरत करके जल्द लाएअमल का ऐलान करेंगे। उसमें लॉन्ग मार्च हो सकता है, उसमें धरना हो सकता है, उसमें दीगर जो भी ऑप्शन है, उसमें से जो भी ऑप्शन हमने वो अपनाना हुआ वो इंशाल्लाह हम जरूर अपनाएंगे।
اس کے ساتھ ساتھ ہمارا جو یہاں جلسے کے حوالے سے دیگر ہمارے جو دوستوں کی خواہش ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کے سارے لوگ یہ چاہتے ہیں کہ ہم ایک پاور شو کریں، اور انشاءاللہ اس کا بھی ہے کہ جلد سارے دوستوں کے ساتھ یہاں چونکہ اس وقت یونس انقلابی صاحب ہی نہیں ہیں، ہمارے بہت سارے دوست اور نہیں ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کے دیگر دوست، ہمارے خاور ایڈوکیٹ صاحب، ہمارے سیکرٹری جنرل افراد آبادی صاحب، دیگر دوستوں کے ساتھ مل کر مشاورت کے ساتھ ہم انشاءاللہ جلد ایک لائے عمل کا اعلان کریں گے۔ اس میں اس غربی باغ کے اندر ایک جلسہ ہوگا۔ جلسے سے پہلے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ 30 مارچ تک ہمیں ان کو یہ ٹائم دیتے ہیں کہ اس وقت تک یہ ڈگری کالج والا معاملہ اور بشارت شہید روڈ کا ورک آرڈر اور چھبیاں گوری کے روڈ کا ورک آرڈر اگر یہ نہیں ہوتے ہیں تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ سارے لوگ روڈوں پہ ہوں گے اور اس حکومت کے خلاف انشاءاللہ ایک مربوط ایک ہم حکمت عملی کے ساتھ آگے بڑھیں گے۔ میں اسی کے ساتھ ایک مرتبہ پھر آپ دوستوں کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے اجازت چاہوں گا۔ راجہ داؤد، کامرائم رپورٹر، پاک ایشیا ٹی وی، رنگلا، آزاد کشمیر۔